अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कशर खबरनामे हेत छुस बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जानने ब्रो अख नजर चन खास खबरन पे। जम्मू कश्मीर मज आज दोयमि दोह तह हफ्तवार लॉकडाउन असर कारोबारी इदार बंद वतो पे ट्रैफिक गब आम जिंदगी थाने। चकित्राफू अचवल अनंतनाग के लूकों तरफ महकमे PHS खिलाफ एहतजाज महकमस खिलाफ नारबाजी साफ चनाब फराहम करने मुजाहिरीनों मांग। महकमे बिजली मज दौरान ड्यूटी जहाँ बाग सपदमत लवाकिनो तरफ मायूसी इजहार महकमस खिलाफ नाराजगी इंतजामिया इमदाद करने मुतासर लूक अपील। तो नाजरीन पेश खबरन हुंद तफसील। जम्मू कश्मीर मज ये प्रेत दो कोरोना मामलन मज इजाफ वुचन तत पतमन 24 घंटन दौरान जम्मू कश्मीर मज 3499 नई कोरोना केस ब्रोह आमद। यथ दौरान जोम सूबस मज 1210 तो कश्मीर सूबस मज 2299 नई कोरोना मामले ब्रोह आए। जम्मू कश्मीर इंतजामिया तरफ ये कोरोना मामलन मज कमी अन्नस हवाले जिले सतह पर सख्त कदम तुलने आमद। तत आज जोम सूब के जिले जमिस मज 556, उधमपुरस मज 196, राजौरी मज 39, डोडास मज 20, कुठवास मज 163, जिले सांबास मज 112, जिले कश्तवाड़स मज 20, जिले पुंछस मज 67, जिले रामबनस मज 18 तो रियासी मज 89 नई केस ब्रोह आमद। ये जन कश्मीर सूब के जिले श्रीनगरस मज 614, वरमलिस मज 463, बडगैमिस मज 404, पुलवामिस मज 94, कुपवारिस मज 157, अनंतनागस मज 230, बंडपुरस मज 106, गांधरबलस मज 27, जिले कुलगामिस मज 127 तो जिले शुपियनस मज 7 कोरोना केस ब्रोह आमद। यपर इंतजामी के जिम्मेदारों तो माहिरों तरफ लूकन अपील करने आमद तम गन एहतियात वर्तनस मज इंतजामियास अथवास कर युत जन सूरत हाल मजीद अबतर सपदे। जम्मू कश्मीर मज ये पतमन केसन दोहन मज कोरोना मामलन मज इजाफ सपुद। यथ दौरान प्रेत दो इन वालन केसन हुंद तादाद 3000 खोत ज्यादा वोत। तत इंतजामिया तरफ अत पे रोट लागनस हवाले जम्मू कश्मीर मज हफ्तवार लॉकडाउन अमल मज अन्न आमुत। यथ दौरान आज दोयमि दोह तह जम्मू कश्मीर मज अमि लॉकडाउन असर वुचन आव। शहर श्रीनगरस मज तह आज अमि लॉकडाउन असर वुचन तत जिम्मेदारों तरफ लूकन वन आमुत तम गन एहतियात वर्तन युत जन अत पे रोट लागनस मज आसानी सपदे। जो सरकार ने स्टेप उठाया, मेरे ख्याल से कल से वीकेंड लॉकडाउन का ऐलान हुआ एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से, सरकार की तरफ से। मेरे ख्याल से अच्छा कदम है सरकार की तरफ से वीकेंड लॉकडाउन अगर सरकार ने ऐलान किया, क्योंकि इस कोविड को हमें हराना है किसी भी कीमत पर, किसी भी तरीके से। मगर अगर सरकार की तरफ से ऐलानात हो रहे हैं इसमें मेरे ख्याल से अच्छी बात है। मगर ये परमानेंट ऐलान इस तरह होना चाहिए, इम्प्लीमेंट ग्राउंड पे होना चाहिए वीकेंड लॉकडाउन। ये आबशू में इम्प्लीमेंट होना चाहिए, ये चाहे प्राइवेट सेंटर हो यहाँ के या गवर्नमेंट सेंटर हो यहाँ के, यहाँ पर ये इम्प्लीमेंट होना चाहिए। खाली ऐलानात से हम कोविड को हरा नहीं सकते, खाली आर्डर निकालने से हम कोविड को हरा नहीं सकते। इसमें अमल करने की ज़रूरत है, प्रैक्टिकल अमल। चाहे हमारे गवर्नमेंट ऑफिस हो, चाहे हमारे हॉस्पिटल हो, चाहे हमारे पब्लिक प्लेस हो, वहाँ पे इम्प्लीमेंट होना चाहिए। इसके साथ साथ आप देखें, जब तक हम मास्क इस्तेमाल नहीं करेंगे, जब तक हम सोशल डिस्टेंस नहीं रखेंगे, जब तक हम हाथ को सैनिटाइज नहीं करेंगे, तब तक मेरे ख्याल से वीकेंड लॉकडाउन भी कामयाब रहने वाला नहीं है। मगर मेरे ख्याल से जो मुझे आज नज़र आया वीकेंड लॉकडाउन के हवाले से, मेरे ख्याल से लॉकडाउन कामयाब रहा। लोगों ने कॉपरेट किया, यहाँ पर बिजनेस कम्युनिटी ने यहाँ पर कॉपरेट किया, ट्रांसपोर्ट सेक्टर ने यहाँ पर कॉपरेट किया। मेरे ख्याल से सरकार को और भी कदम उठाने की ज़रूरत है इसके हवाले से, तभी हम इस कोविड महामारी जो चल रही है इस वक्त पूरे हिंदुस्तान में, खासकर मैं जम्मू कश्मीर की बात करूँगा, तभी हम इसको हरा सकते हैं। यपर ये जिले गांधरबल, वरमुल, कपवार, बंडपुर, बडगोम, पुलवोम, शुपियां, अनंतनाग तो जिले कुलगामिस मज आज हफ्तवार लॉकडाउन दौरान बाजार वहरान तो सड़क सुनसान नजर गसान। तत जिले पुंछ, राजौरी, कश्तवाड़ तो जोम सोप कन दोमन जिलन मज सूरत हाल
یکساں وچھنہٕ آمٕژ ییٚلہِ زن ذمہٕ طرف لوٗکن وننہٕ چھُ یِوان زِ تِم گژھن انتظامیہس اتھواس کرٕنۍ یُتھ زن کورونا وائرسس پٮ۪ٹھ روٚٹ لاگنس منٛز آسٲنی سپدِ یہ کتھ چھِ باوٕنۍ لایق زِ ییٚتہِ کورونا معاملن منٛز اضافہٕ سپدن پتہٕ انتظامیہ طرفہٕ ہفتہٕ وار لاک ڈاونُک نفاذ عملہِ منٛز اننہٕ آو تتہِ چھُ لوٗکو طرفہٕ یہِ فٲصلہٕ نِنس پٮ۪ٹھ کُنہِ کُنہِ جایہِ مایوٗسی ہُنٛد تہِ اظہار کرنہٕ آمُت جانتے ہیں پورے انڈیا میں یہ کووڈ کیسز بڑھ رہے ہیں پر ان دا سیم وے ہمارے جے کے یو ٹی میں بھی بہت کیسز اس ٹائم پازیٹیو آ رہے ہیں. اگر ہم بارہمولہ کی بات کریں گے پچھلے 4-5 دنوں سے کیسز بہت زیادہ بڑھ رہے ہیں. پر ڈے ہم لوگ اس ٹائم لگ بھگ 400-450 کے قریب پازیٹیو آ رہے ہیں. تو اس لیے جو ہے یہ کووڈ ڈیفینیٹلی اس ٹائم بڑھ رہا ہے تھرو آؤٹ انڈیا. اگر ہم اپنی ویکسینیشن دیکھیں گے ریگارڈنگ ویکسینیشن جو ہمارا اسٹارٹ ہوا تھا 1 سال پہلے اس لحاظ سے تو ہم نے ویکسین آلموسٹ بہت میکسیمم کمپلیٹ کی ہے. اب یہ کیوں بڑھ رہا ہے؟ اونلی بیکاز وی آر ناٹ فالوئنگ SOPs. آپ دیکھیے میکسیمم جگہ پہ جو ہے پبلک گیدرنگ ہوتی ہے, مارکیٹس میں ہوتی ہے یا کہیں پہ بھی آپ دیکھیے گیدرنگ ہوتی ہے اور بہت کم لوگ ماسک پہنتے ہیں, بہت کم لوگ. جو اس میں یہ ڈاؤن اسپائک ہوا تھا بیچ میں تو میکسیمم لوگوں نے ماسک پہننا چھوڑ دیا اس ٹائم, اس لیے پھر یہ اپ سرج ہو رہا ہے, ماسک بہت کم لوگ پہن رہے. ہم ٹیسٹ جو ہماری کوانٹٹی تھی پچھلے 4-5 دنوں سے ہم نے اس کو آلموسٹ ڈبل کر دیا ہے. ہر ایک جگہ ہم ریٹ ٹیسٹنگ بھی ہو رہی ہے, ہر جگہ مطلب سب سینٹرز, PSCs, SDH یا مارکیٹس میں ہو رہی ہے. RT-PCR بھی ہم نے آج جو ہمارا ٹارگیٹ ہے وہ کرتے ہیں اور جو ریٹ ہے اس کو ہم نے آلریڈی ڈبل کر دیا ہے. چاہے وہ کوئی ڈپارٹمنٹ ہو, کوئی بلڈنگ ہو, DPL ہو, پولیس ہو, سیکورٹی ہو, اینڈ کچھ بھی ہم کہیں پہ بھی نہیں چھوڑ رہے ہیں. ٹیسٹنگ ہر جگہ فل زور شور سے چل رہی ہے. کی وجہ سے بہت پریشانی آ سکتی ہے, لیکن لوگوں کو بھی سمجھنا چاہیے کہ وہ اپنے سوشل ڈسٹینس رکھیں, اپنا ماسک لگائیں اور مارکیٹ میں آنے سے پہلے وہ اپنے ہاتھ گھر جا کے سینیٹائز کریں اور اپنے بارے میں سوچیں, کیونکہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے بہت زیادہ پریشانی آتی ہے. کیا امیر ہو یا غریب ہو, ہر ایک بندے کو پریشانی تو آتی ہے. صاحب پہلے تو لاک ڈاؤن دی تو ٹھیک, اچھی بات نہیں ہے. اب لاک ڈاؤن ایسا ہو گیا کہ حالات ہی ایسے ہو گئے ہیں. اب ہمیں چاہیے کہ احتیاط کریں, جتنے بھی عام یا زیادہ بھیڑ بھاڑ نہ کریں. ایسے علاقے جہاں بھیڑ بھاڑ ہوتے سوشل ڈسٹینس کا خیال رکھیں, اپنا خیال رکھیں, دور دور رہیں, چلیں. کوئی اس سے ہے کہ اچھا ہے انتظام میں جو یہ یہاں کی حکومت ان پر عمل کرے, ان پر چلے تاکہ خیال رکھے, آگے کے لیے بچ کے رہ سکے. اور باقی جو لاک ڈاؤن ہے تو عام انسان کے لیے ٹھیک نہیں ہے. حالات کے حساب سے خراب ہے, دن بہ دن پیچھے جا رہے ہیں تو ٹھیک نہیں ہے. اب یہ ہے کہ چلو حالات کے ساتھ سمجھوتا کر کے ہم لوگوں کو چلنا ہے, اس کے ساتھ سمجھوتا کرنا ہے, خیال رکھنا ہے, اپنی صحت کا خیال رکھنا ہے, سوشل ڈسٹینس کا خیال رکھنا ہے, زیادہ بھیڑ میں نہیں آنا ہے, دور رہنا ہے. اس چیز کے لیے ہماری پوری گزارش ہے کہ لوگوں سے اپیل ہے کہ وہ احتیاط برسے, بنا وجہ مارکیٹ نہ آئے. میری تمام اہل کشتواڑ سے جہاں جہاں تک ہماری آواز سنی جا سکتی ہے ان تمام لوگوں سے میری اپیل ہے کہ جیسا آپ جانتے ہیں کہ آج کووڈ جو ہے تھرڈ سرج بہت زور شور سے پورے ملک کو اس نے اپنے لپیٹ میں لیا ہوا ہے. جموں کشمیر ہمارا UT بھی اس سے اچھوتی نہیں ہے. ہمارے ہاں بھی کیس جو ہے بہت تیزی سے بڑھ رہے ہیں. جو کووڈ ہے وہ ایک نئی شکل میں جس کو ہم اومیکرون کہتے ہیں اس کی شکل میں اس بار ظاہر ہوا ہے. اور یہ جو وائرس ہے وہ جو ہے بہت تیزی سے پھیلتا ہے اور یہ سچ ہے کہ اس کی انفیکٹیوٹی کمپیریٹیولی پہلے والی جو ہماری سرچ تھی اس سے کم ہے, لیکن جو پھیلاؤ ہے وہ بہت تیز ہے. تو ہم سب کو چاہیے کہ ہم اس کے بارے میں بہت سیریسلی اس پہ غور کریں کہ ہم اس سے کس طرح بچ سکتے ہیں. اور بچنے کا وہی پہلے والا طریقہ ہے کہ ہم اگر کووڈ اپروپریٹ بیہیویئر کو فالو کریں, جس میں کہ ماسک پہننا اور سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھنا اور ساتھ میں جو ہاتھوں کو ہے بار بار اس کی صفائی کرنا, تو یہ 3 چیزیں جو ہم پہلے بھی کرتے تھے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جیسے ہی کوئی ہماری فیملی میں یا ہمیں خود کوئی اس طرح کے سمٹمز پیدا ہوں جس میں کھانسی, زکام, گلے میں درد, بخار, جسم میں دردیں وغیرہ اگر ہوں تو ہمیں جلدی سے جلدی ٹیسٹ کروا کے
और अगर कोई पॉजिटिव निकले तो उसको अपने आप को आइसोलेट कर लेना चाहिए। इसके साथ साथ जो है वैक्सीनेशन जो है वो बहुत इम्पॉर्टेंट है। वैक्सीनेशन के असरात जो है अब हमें नज़र आ रहे हैं कि जैसा कि हमने देखा है कि जो लोग वैक्सीनेटेड हैं अगर वो बीमार कोविड अगर ओमिक्रॉन का उन पे असर होता भी है तो बीमारी जो है वो उतनी सीरियस नहीं होती और वो उनका इलाज जो है घर में ही रह के वो मुमकिन है। तो मेरी हमारी सबकी ये हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ से ये आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी कि आप नंबर 1 जो है मास्क पहनें, सोशल डिस्टेंसिंग का खास ख्याल रखें, हाथों को बार बार साफ करें, वैक्सीनेशन जो है वो करवाएं। जैसा कि आप जानते हैं कि अभी इसी महीने 15 से 17 साल के लोगों को भी वैक्सीन जो है बच्चों को दी जाए। यपर जिला रामबनस में समाजी कारकुनों तो ताजर बरादरी हिंदो जुमदारों तरफ लूकन अपील करान वन आमुद तिम गसन एहतियात वर्तन युद्धन कोरोना वायरस पे रोट लागनस मज आसानी सपदे। मोहम्मद शौकत मुगल जिला रामबन की आवाम से एक अपील लेकर मुखातिब हूँ। मैं डिस्ट्रिक्ट सीरत कमेटी रामबन, व्यापार मंडल रामबन व ओबीसी रामबन की तरफ से जिला की तमाम आवाम को ये मैसेज, जिसके लिए आज जिला इंतजामिया की तरफ से जो नोटिफिकेशन जारी हुई है कि वीकलैंड में अब हफ्ते में 2 दिन लॉकडाउन का एहतमाम किया गया है। ये एक बहुत बड़ी तशवीशनाक बात है जिसके लिए जिला इंतजामिया ने एक कदम उठाया है। मैं जिला की तमाम अवाम व जहां तक मेरी आवाज़ पहुंच रही है, जो लोग इसको सुन रहे हैं, मेरी आप सब से ये दर्दमाना अपील है कि हम सब लोग इस वक्त एक तशवीशनाक हद तक इजाफा होने वाली इस बीमारी की वजह से एक ऐसी सूरत हाल में पहुंचे हैं कि अभी गुज़श्ता पिछले 2 साल से लॉकडाउन से पूरी तरह से बाहर ना निकल पाए थे कि हमें इस तीसरे लॉकडाउन का सामना करना पड़ सकता है। अगर हम इन एहतियात को इस वक्त ना अमलाएं तो मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में हमें मुकम्मल एक लॉकडाउन का सामना करना पड़ सकता है। आप सब लोग जानते हैं कि कारोबारी हजरात, मजदूर तबका व मस्तूत दर्जे के लोग जो हैं वो किस कदर इस लॉकडाउन से मुतासर हुए हैं कि आज तक कभी वो इस से उबर नहीं पाए हैं। तो इस सब के चलते आज ये जो तीसरा मरहला जो इस वक्त कोविड का चल रहा है, इस वबाई सूरत हाल की जो वजह है वो लोगों की बेहतियाती है। आप सब लोगों से मेरी ये दर्दमांदा अपील है कि आप सब लोग मास्क का इस्तेमाल करें, भी किसी क्राउड, किसी इज्तिमा, किसी ऐसी गैदरिंग का हिस्सा ना बनने दें। जहां कहीं आपको ये लगे आप खुद उसके लिए ये सब कुछ जो है करें। आप अपने कारोबारी अदारों पर, दफातर में, स्कूलों में, बाजारों में कहीं भी किसी भीड़ का हिस्सा ना खुद बने, ना भीड़ को जमा होने दें। नाजरीन, कौशर खबरनाम जारी, ये तनिमो तिजारती वक्फ।